क्लास में हम सोल्व करेंगे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर ऑफ चैप्टर 1 पाकिस्तानी सोसाइटी एंड कल्चर, पाकिस्तानी मुआशरा एंड सकाफत. Let's start the lecture. Okay, let's solve the short question answer of the chapter 1. क्वेश्चन नंबर 1 है, इलाकाई त्योहार पाकिस्तान के सकाफी तनव्वुर में किस तरह अपना हिस्सा डालते हैं. ओके, इसके आंसर के लिए बुक का पेज नंबर 8 ओपन कीजिए. पेज 8 के लास्ट हेडिंग देखिए, त्योहार और तकरीबात. ये क्वेश्चन 1 का आंसर है. रीड कीजिए. त्योहार और तकरीबात सकाफत के अहम जुज़ में अहम पार्ट है जो लोगों को इकट्ठा करते हैं. जश्न बहारा, जो बहार के आमद पे जश्न मनाया जाता है. के सबसे ऊंचे पोलो ग्राउंड शिंदूर में मेला फेस्टिवल मुनक्कद किया जाता है. इसी तरह ईद उल फितर और ईद उल अज़हा के ईदैन ये त्योहार भी हैं. और इसी तरह मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़ा मुसलमानों का त्योहार है. यौम आजादी जैसे त्योहार मुल्क के सकाफती तनव्वुर को उजागर करते हैं और मुश्तरका तकरीबात के जरिए इत्तेहाद को फरोग देते हैं, यानी इत्तफाक बढ़ाते हैं तमाम. इसके अलावा बैसाखी जो फसल काटने के मौके पे किसान मनाते हैं त्योहार, और होली हिंदू जो मनाते हैं, क्रिसमस और दीगर अहम मज़ाहिब के मुक़द्दस दिन भी इन मज़ाहिब के पैरोकारों की जानिब से यानी मानने वालों की जानिब से मनाए जाते हैं. मुल्क गिर सतह पर यानी तमाम मुल्क में इलाकाई त्योहारों में शिरकत को फरोग देना सकाफी तफहीम, यानी तफहीम होता है समझना, यानी एक दूसरे के कल्चर को समझने में और यकजहती के इत्तेहाद में इजाफे का बायस बन सकता है. अब तक हो गया आपका शॉर्ट क्वेश्चन 1 का आंसर. क्वेश्चन नंबर 2 है, ग्लोबलाइजेशन ने पाकिस्तानी मुआशरत पर किस तरह असर डाला है. अब ग्लोबलाइजेशन क्या होती है? इट मीन्स कि पूरी दुनिया एक गांव की तरह छोटी सी हो गई है जिसमें सब लोग आपस में कम्युनिकेट कर सकते, राब्ता कर सकते हैं, बात कर सकते हैं. अब जब किसी भी चीज के इफेक्ट्स पूछे जाते हैं ना, असर डाला पूछे जाते हैं, तो उसमें आपने नेगेटिव और पॉजिटिव, अच्छे और बुरे दोनों इम्पैक्ट बताने होते हैं, दोनों इफेक्ट बताने होते हैं. नंबर 2 के आंसर के लिए पेज नंबर 13 पे आ जाएं, ये लास्ट में आ जाए. ग्लोबलाइजेशन और पाकिस्तानी समाज और सकाफत पर असरात, ये हेडिंग चेक करें. यहां से आपने स्टार्ट करना है क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर. ग्लोबलाइजेशन या आलमगीरियत ने मईशत से लेकर समाजी रवायात तक पाकिस्तानी मुआशरत और सकाफत पर गहरे असरात मुरतब किए हैं. यानी दुनिया बिल्कुल एक दूसरे से कनेक्ट हो गई है. तो मईशत होते हैं हमारे बिजनेस के, रोजी रोटी कमाने के जो भी हैं, वो तमाम जराए को मईशत कहते हैं. ठीक है. समाजी रवायात होती हैं, हमारे जो सोसाइटी में है रवायात होती है, जो नस्ल दर नस्ल रिवाज चल रहे होते हैं सारे, वो उनको कहते हैं जी रवायात. इसका असर जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर पड़ा है जिसकी वजह से माशी खुशहाली को फरोग मिला है. अब ये इसका मतलब ये है कि ऑनलाइन आप बिजनेस जहां चाहे कर सकते हैं, तो इससे क्या होगा, आपके बिजनेस के जो है इनकम भी आपकी इंक्रीज हुई है, तो जाहिर है पैसा आए तो क्या कुछ नहीं हो सकता. तो आपका लाइफस्टाइल, स्टैंडर्ड लिविंग आपका अच्छा हो जाता है और सब आपको फैसिलिटीज मिलती है. मईशत में गैर मुल्की सरमायाकारी. अब सरमायाकारी क्या होती है? आप अपना पैसा, इनकम जो है ना बढ़ाने के लिए पैसा कई बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं या कोई भी एसेट बनाते हैं जिससे आपको मजीद पैसा, मजीद जो है ना इनकम जनरेट आप कर सकते हैं, मिलती है आपको, वो होती है सरमायाकारी. ग्लोबलाइजेशन की वजह से बिजनेस के जो है चांसेस हैं, अपॉर्चुनिटीज हैं, वो ज्यादा हो गई हैं. आलमी सकाफती विरसे तक रसाई ने एक भरपूर सकाफती मंजरनामा तख्लीक किया है. अब यानी दुनिया के जो सकाफते हैं, कल्चर है, विरसा क्या होता है, जो एक नस्ल में जब आबाद कोई भी मर जाते हैं तो दूसरी नस्ल में जो कुछ भी उनको मिलता है, इकदार वगैरह जो कुछ भी है मिलता है, वो होता है विरसा. अब रसाई है, रसीदन मस्तर से निकला, ये फारसी का लफ्ज है. पहुंच होता है, अप्रोच होता है, मिलना. क्या हुआ कि भरपूर जो है ना सकाफती जो मंजर है ना, वो क्या डिफरेंट टाइप्स के उसमें कल्चर्स मिक्स हो गए हैं और वैरायटी मिल गई है. अब यहां तक आपका क्वेश्चन 2 का आंसर कंप्लीट हो गया है. ग्लोबलाइजेशन के फायदे भी, अच्छे बुरे जो है उनके इफेक्ट्स हैं, असरात हैं, वो भी मैंने स्टूडेंट को लिखवाए हुए हैं कि देखिए अलग से ये शॉर्ट क्वेश्चन बन सकते हैं. क्योंकि ग्लोबलाइजेशन ऐसा टॉपिक है ना जो आपके इंग्लिश में भी इंक्लूड होगा, कंप्यूटर पे भी होगा. इसी को आप इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लेंगे तो आपका ऐसे भी आ सकता है, व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन और इसके इफेक्ट, गुड इम्पैक्ट और बैड इम्पैक्ट, सब. ठीक है.
سو اس ٹاپک کو بہت اچھے سے پریپیئر کر لیجئے. اوکے، تھرڈ کوشچن ہے جاگیرداری نے پاکستان کے دیہی سماجی پر کیا اثرات مرتب کیے ہیں؟ کوشچن کا آنسر 15 پیج پہ ہے. پاکستان میں جاگیرداری گیر ہوتی ہے زمینیں، پراپرٹی، جائیداد، یعنی جن کے پاس بہت ساری دارت ہوتے ہیں، داشتن سے نکلا رکھنا، بہت ساری زمینیں، جائیداد وغیرہ ہوتی ہیں، وٹیرے ٹائپ کے فیوڈلز، اور جاگیرداری ہوتی ہے فیوڈلزم. گاؤں کے لوگ دیہی ہوتے ہیں، گاؤں کے لوگ جو ان کے پاس کام کرتے ہیں، کسان وغیرہ، تو یہ ان کو جو ہے نا کنٹرول کرتے ہیں. اس کی وجہ سے یہ طبقہ ہمیشہ غریب ہی رہتے ہیں. اس کا آنسر ریڈ کیجئے. سٹارٹ کرنا ہے گرین لائن جہاں لگی ہے. جاگیرداروں کے پاس اکثر بہت زیادہ سیاسی اور سماجی طاقت ہوتی ہے، یعنی وہ بہت پاورفل ہوتے ہیں، اس لیے وہ مقامی حکومت کو کنٹرول کرتے ہیں، پالیسیز پہ اثر کرتے ہیں. یعنی وہ ایسی پالیسیز بناتے ہیں جس کے مطابق جو ہے نا کسانوں کو، غریبوں کو زمین الاٹ نہ کی جائے اپنی، تاکہ وہ انہی کے پاس کام. نتیجہ یہ ہے کہ سماجی نظام کی درجہ بندی برقرار ہے، کیونکہ کسانوں کے پاس بہت کم حقوق ہوتے ہیں اور زمیندار حکومت کرتے ہیں. مینز کہ گاؤں کا ایسا سماجی ہے درجہ بندی کہ اس میں غریب ہی رہتا ہے اور امیر رول کرتا ہے. سو گرینش مارک لائنز آر دا کریکٹ آنسر. فورتھ کوشچن ہے سماجی درجہ بندی کیا ہے؟ واٹ از سوشل اسٹریٹیفکیشن؟ فورتھ کوشچن ہے سماجی درجہ بندی کیا ہے؟ اس کے آنسر کے لیے کم ٹو دا پیج 16. یہ ہیڈنگ دیکھیں، سماجی درجہ بندی یعنی آپ کا سوشل سٹیٹس. سماجی درجہ بندی معاشرے میں افراد اور گروہوں کی ترتیب ہے جو آمدنی، طاقت، تعلیم اور سماجی سطح جیسے عوامل سے متعین ہوتی ہے. یعنی آپ کی جتنی انکم ہوگی، آمدنی ہوگی، جتنی آپ کے پاس پاور ہوگی، ایجوکیشن ہوگی، اس طرح سے آپ کا جتنا بھی آپ کے پاس جو ریسورسز اکارڈنگ ہی آپ کا سوشل سٹیٹس ہوگا. یہ مختلف سماجی سطحیں تخلیق کرتی ہیں جو لوگوں کے سماجی تعلقات، مواقع اور طرز زندگی کو متعین کرتی ہیں. جیسے آپ جس طرح کے آپ ہیں، جو آپ کا سوشل سٹیٹس ہے، ویسے ہی آپ لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہو، ویسے ہی لائف سٹائل ہوگا، ویسے ہی آپ کا سوشل سٹیٹس بھی کاؤنٹ کیا جائے گا. کہ یہ 2 لائنز آپ نے شارٹ آنسر میں رائٹ کر لینی ہے، متعین کرتی ہیں یہاں تک، مارک کر لیجئے. 5th کوشچن ہے جی پاکستان میں اہم صوفی روحانی سلسلوں کے 2 مشترکہ اصول کیا ہے؟ کوشچن کے آنسر کے لیے پیج نمبر 16 اوپن کیجئے. ہیڈنگ دیکھیے، پاکستان میں صوفی سلسلے اور ان کے اثرات. سب سے پہلے سمجھ لیجئے کہ صوفی کون ہوتا ہے. صوفی وہ شخص ہوتا ہے جس کا دل پاک صاف ہوتا ہے، جو متقی ہوتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، توحید پر اللہ تعالیٰ کی طرف بہت ہی مائل ہوتا ہے، لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتا ہے اور دین اسلام کو پھیلاتا ہے. ایسے ہی صوفی نیک لوگوں کے پھر آگے جو ہے نا پیروکاروں کے سلسلے چل پڑے ہیں. جو مشہور سلسلے ہیں پاکستان میں وہ قادری، چشتی، نقشبندی اور سروردی. ان روحانی سلسلوں کا مشترکہ اصول یہ ہوتا ہے کہ وہ روحانی ترقی، اللہ سے وفاداری اور اندرونی پاکیزگی کی تلاش پر زور دیتے ہیں. بس یہ 2 لائنز آپ نے کر لینی ہے، آنسر کمپلیٹ ہو جائے گا. نیکسٹ کلاس میں آپ کے لیے لانگ کوسچنز، آنسرز بھی اور باقی سب بھی ایکسپلین کر دیا جائے گا. ڈونٹ وری، آپ پڑھنے والے صرف بنے. ایگزام سیشنز ہیں تو بزی اسکیڈول کی وجہ سے ویڈیوز ذرا لیٹ اپلوڈ ہو رہی ہیں. ڈونٹ وری. اوکے، ملتے ہیں ٹی سی فی امان اللہ.